अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखे किस तरह नून लीग के रहनुमा ने आज खुद ही एतराफ़ कर लिया कि लंदन प्लान किस तरह होते रहे और इमरान खान की हुकूमत किस तरह गिराई गई। आसफ करमानी खुद ही बता रहे हैं कि इमरान खान की हुकूमत गिराने में नवाज शरीफ ने किस तरह किरदार अदा किया। जानिए इस वीडियो में। जो मेरी तरफ एक कदम पीछे हटाएगा मैं 10 कदम पीछे हट जाऊंगा। अगर उन्होंने मुझ पर मेहरबानी की, मैंने अपनी जिंदगी के 18 साल उनको दिए, अगर उन्होंने हिसाब किताब ही किसी ने मुझसे करना है तो फिर उसमें से सेनेट के 6 साल निकाल लें, फिर भी मेरी जिंदगी के 12 साल जो हैं उनकी तरफ निकलते हैं। तो मैं इस बहस में पढ़ना नहीं चाहता। मैंने जो किया दिल से किया, नेक नियति से किया। जहां तक सेनेट की आपने बात की पारस बीबी, मैं रिकॉर्ड पर हूं कि ना मैं सेनेट के लिए इंटरेस्टेड हूं, ना मैं अवेलेबल हूं, ना मैंने अप्लाई किया, ना मेरी कोई अप्लाई करने का इरादा था। इनफ इज इनफ। कितनी तनख्वाह है अपना एक सेनेटर की? 1,60,000। ओके जी। अच्छा, आप मुझे खुद बताइए, क्या 1,60,000 में कोई अपने घर का किचन चला सकता है जब तक कि कुछ वो और भाग दौड़ ना करे? आजकल के हालात में मुश्किल और दूसरी बात जहां तक रह गई जी, दूसरी बात मैंने जहां तक रह गई कि देखिए कि कौन सा पर्क्स मुझे दिया गया। कोई मेरे पास कोई किसी कमेटी की चेयरमैनशिप थी, मुझसे तो चेयरमैनशिप का प्रॉमिस कर कर वापस ली गई। मैं बहुत सी बातें कर सकता हूं और मैं इरादा रखता हूं एक किताब लिखने का भी, और मैं इंशाल्लाह उसमें बहुत सी बातें लिखूंगा। और वो लोग जो एक तनकीद बराए तनकीद मुझ पर करते हैं, दे आर मोस्ट वेलकम। लेकिन जब वो किताब आएगी मार्केट में तो काफी लोगों की वो जो जुबानें हैं वो बंद हो जाएंगी इंशाल्लाह। ठीक, आपने एक बड़ी अच्छी बात की। आपने कहा कि मियां नवाज शरीफ जो हैं वो आज भी आप उन्हें अपना कायद समझते हैं, और ये हकीकत भी है कि वो मुस्लिम लीग नून के बानी हैं और ताहयात कायद रहेंगे। लेकिन सर, क्या फिर उस कायद को ये हक नहीं है कि वो अपनी मर्जी से कोई बादशाह नामजद कर दे? क्योंकि आपने कहा ना कि मैंने बादशाह के साथ काम किया है, मैं प्यादों के साथ काम नहीं कर सकता। तो अगर बादशाह किसी प्यादे को बादशाह नामजद कर देता है तो फिर तो वो प्यादा नहीं रहता ना। तो कंप्लेन कहां पर है? मेरा बादशाह तो नवाज शरीफ ही था और वही रहेगा। मैं बादशाह तो तब्दील नहीं कर सकता। कोई और बादशाह बन जाए, मेरी तरफ से कोई जो मर्जी बन जाए, लेकिन मेरा बादशाह तो नवाज शरीफ था। मेरे का वक्त होता है ना किरमानी साहब, उस बादशाह ने अगर किसी और को नामजद कर दिया है तो क्या आप उसे अपना कायद नहीं समझते? फिर मेरा कायद कल भी नवाज शरीफ था पारिस बीबी, मेरा कायद आज भी नवाज शरीफ। शहबाज शरीफ को कायद नहीं समझते, मरियम नवाज को कायद नहीं समझते? देखिए, वो तो खुद कहते हैं कि वो दोनों, शहबाज शरीफ साहब भी और मरियम खुद कहती हैं कि नवाज शरीफ साहब उनके कायद हैं और वो कारकुन हैं, लेकिन लीडर मेरा नवाज शरीफ है। देखिए, पहली बात ये कि मैं किस जुर्म में जेल जाऊं जी? मैंने क्या किया है जो मैं जेल जाऊं? मेरे तो हाथ अल्हम्दुलिल्लाह साफ हैं। मेरे पे कोई चार्ज नहीं है। बाकी लोगों ने भी तो कुछ नहीं किया, वो भी तो जेल गए ना? या आप समझते हैं जो जो जेल गए उन्होंने कुछ ना कुछ किया था तो गए? बाकियों का मामला पारिस बीबी बाकी जाने, मैं अपनी बात कर रहा हूं, मैं अपनी जात की बात कर रहा हूं कि मेरे तो हाथ साफ हैं। मैं किस बात पे जेल जाता? और दूसरी, अगर मुझे पार्टी की कुछ लोगों की को मेरी नई प्रेजेंस गवारा थी और अगर उन्होंने मुझे पार्टी की मीटिंग्स में बुलाना छोड़ दिया, या जो एग्जीक्यूटिव कमेटी का मैं नवाज शरीफ साहब चेयरमैन थे, मैं सेक्रेटरी था उस एग्जीक्यूटिव कमेटी का, और मुझे बताए बगैर अगर मुझे वहां से हटाया गया, तो आप खुद बताइए, अगर कोई मुझे नहीं बुलाएगा तो मैं क्यों जाऊंगा जी? अगर किसी को मेरी जरूरत नहीं है तो मैं तो अपनी मौजूदगी बिला जरूरत मुसल्लत नहीं करता। मैं आपको एक शेर भी अर्ज करता चलूं यहां कि वो शायर ने कहा है ना कि एक उम्र तक मैं उसकी जरूरत बना रहा, एक उम्र तक मैं उसकी जरूरत बना रहा, फिर यूं हुआ कि उसकी जरूरत बदल गई। तो भिंबर से लेके फॉरवर्ड कहूटा तक एक लैंडस्लाइड विक्ट्री हुई, कौन जाता था? सुबह रोज जाता था कश्मीर, आजाद कश्मीर। फिर इस्लामाबाद का मेट्रोपॉलिटन का लोकल बॉडीज का इलेक्शन छोड़े पर और बड़ी बातें, मैं कोई एहसान नहीं जताना चाहता, लेकिन ये वही लोग हैं जिन्होंने बदगुमानी लीडरशिप के पैदा की। और मैं लेकिन अपना मामला जो है मैंने अल्लाह पे छोड़ा है। जैसे नवाज शरीफ साहब ने हमेशा कहा ना, तो उन्होंने भी अपना मामला अल्लाह पे छोड़ा, मैंने भी अपना मामला अल्लाह पे छोड़ा हुआ है। आप जिन ये वो लोग नहीं थे? नहीं, ख्वाजा साद रफीक साहब से, ख्वाजा साद रफीक साहब बिल्कुल नहीं थे इसमें। और लोग थे जो के मेरे हाथों पार्टी में इंडक्ट हुए, जी, जो कि मेरे से जूनियर थे, लेकिन उनकी एक लॉबी थी
اور وہ جس لابی کے جس کے قریب تھے یہ وہاں سے سب شرارت جون سر یہ جو لابیز بنتی ہیں نا، ان لابیز نے ہر جگہ کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن یہ وہی لوگ ہیں جو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، اپنے ایک ریکارڈ پہ ہوں میں، یہ وہی لوگ ہیں جو لنڈن میں جا کے میاں صاحب کو جنہوں نے کنونس کیا یا بے بس کیا کہ آپ باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن پر ووٹ دیں. آپ خود مجھے بتائیے کہ اگر وہ اس ایکسٹینشن کو ہم نے ووٹ نہ دیا ہوتا اور ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ آج بھی ہمارے ہاتھ میں ہوتا تو کیا نواز شریف صاحب، میں کہتا ہوں، لکھ کر دینے کو تیار ہو کہ چوتھی مرتبہ بھی وزیر اعظم ہوتے. تو میں نے وہ اس کانٹیکسٹ میں بات کی تھی کہ وہ اس لیے نہیں ہوا کہ چونکہ ہمارا ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ جون سا تھا، وہ کچھ لوگ جون سے تھے، ان کی اپنی کچھ ضروریات تھیں، ان کی اپنی کو خواہشات تھیں جس پر انہوں نے نواز شریف صاحب کو بے بس کیا. اور میرے پاس اس کی باقاعدہ شواہد موجود ہیں کہ وہ لوگ جون سے تھے، انہوں نے میاں صاحب کو بے بس کیا اور میاں صاحب نے دل پر پتھر رکھ کر جنرل باجوہ صاحب کو ووٹ دینے کا فیصلہ کیا. یہ میرے ذاتی علم میں ہے، یہ اپنی کتابوں میں ذکر کروں گا. میں کوشش کر رہا ہوں کہ شاید میں کوئی کتاب اس کی مرتب کروں. جی دیکھیے، اس کو میرج آف کنوینئنس کہہ لیں، میرج آف کمپرومائز کہہ لیجئے، میں نے اس کانٹیکسٹ میں یہ بات کی تھی اور میں اس پر قائم ہوں. چونکہ دیکھیے، ہماری توقع کے برعکس نتائج آئے. اگر تو سمپل میجورٹی مل جاتی تو آج نواز شریف صاحب چوتھی مرتبہ وزیر اعظم ہوتے، لیکن چونکہ ہمیں سمپل میجورٹی نہ مل سکی، واٹ ایور دا ریزن، اس کے کئی ریزنز ہیں، تو اس کے بعد پھر کوئی چارہ نہیں تھا. میاں صاحب نے، نواز شریف صاحب نے شہباز صاحب کو آگے کیا کیونکہ ان کو آلریڈی پی ڈی ایم کی مخلوط حکومت کا تجربہ تھا. اور یہ جو ایک سارا ایک سسٹم ہے جو میں سمجھتا ہوں، تو اس میں ظاہر ہے ایک وہ کہتے ہیں نا کہ میاں بیوی راضی تو کیا کرے قاضی، لیکن یہاں یہ ہوا کہ میاں بیوی شاید راضی نہیں تھے لیکن قاضی راضی تھا. تو یہ بتائیں، یہ شادی سر انجام نہیں تو وہ جو میاں بیوی راضی نہیں تھے، قاضی راضی تھا، تو وہ قاضی جو ہے وہ کتنا عرصہ لمبا اس شادی کو کھینچ سکے گا یا چلا سکے گا؟ یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کے اپنے جو کنڈکٹ پر اور جو پاکستان کے ریئل ایشوز ہیں. میں اس حکومت کو ظاہر ہے بیسٹ وش کرتا ہوں، لیکن اب لوگ امپیشنٹ ہو چکے ہیں. امیر امیر تر ہو رہا ہے، غریب غریب تر ہوا ہے. آئی ایم ایف کی تلوار لٹک رہی ہے. لوگ بجلی کے بل نہیں دے پا رہے، سوئی گیس کے بل نہیں دے پا رہے، لوگوں کے کچن کے اخراجات نہیں پورے ہو رہے. لوگوں نے اپنے بچے سکولوں سے اٹھا لیے ہیں. مڈل کلاس ایجوکیٹڈ یوتھ بے روزگار پھر رہا ہے. 6 مہینے میں اس حکومت کو ڈیلیور کرنا پڑے گا. اگر 6 مہینے میں یہ حکومت ڈیلیور کر جاتی ہے تو پھر قاضی بھی راضی ہوگا، پھر میاں بیوی بھی راضی ہوں گے. کیا بات ہے. لیکن اگر خدا نہ خواستہ، چونکہ میں چلے ان کو ہنی مون پیریڈ چھوڑ دیں، وہ پہلے 90 ڈیز 100 ڈیز کو میں چھوڑ دیتا ہوں، میں 6 مہینے دوں گا کیونکہ لوگوں کا اب صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. دیکھیے، میں پیٹ پر، نعوذ باللہ اللہ معاف کرے، اللہ نہ کرے ایسا وقت آئے، میں اپنے پیٹ پہ پتھر باندھ لوں گا، لیکن میں اپنے بچے کے پیٹ پر پتھر بندھا ہوا نہیں دیکھ سکوں گا. اس لیے دے ہیو ٹو ڈیلیور، دے مسٹ ڈیلیور، دے ہیو نو ادر آپشن کہ یہ ڈیلیور کریں اور ان لوگوں کو ڈیلیور کریں، ہیو ناٹس کو، جن کے لیے قائد اعظم نے یہ ملک بنایا تھا، غریب اور مڈل کلاس کے لیے. لیکن یہ ہے کہ ایلیٹ کیپچر ہے، اشرافیہ کا قبضہ ہے. اور جب میں اشرافیہ کے خلاف بات کرتا ہوں تو میرے اپنے مجھ پر چڑھ چڑھ دوڑتے ہیں، لیکن مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں. سر